नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि समीअल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुअज़्ज़ज़ अज़ीज़ सामीन सामियात अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकात। आज हम पढ़ेंगे सूरह तौबा की आयत नंबर 17। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, मा काना लिल मुशरिकीना, नहीं है मुशरिकीन के लिए ये जायज़, अन यामुरू के वो आबाद करें, मसाजिद अल्लाह, अल्लाह की मस्जिदों को, शाहिदीना अला अनफुसिहिम बिल कुफ्र, जबकि वो गवाही दे चुके हैं अपनी जानों पर, अपने आप पर कुफर की। उलाइका हबितत आमालुहुम, यही लोग हैं जिनके अमाल ज़ाया हो जाएंगे। व फिन्नारी हुम खालिदून, और ये आग में हमेशा रहेंगे। यानी कि अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि अल्लाह ताला का घर बैतुल्लाह है और मुशरिक क्या थे, ये उसके बड़े मजावर बने हुए थे। अल्लाह फरमा रहे हैं ये मुशरिक डिज़र्व ही नहीं करते कि ये अल्लाह के घर में इसके रखवाले बने, और इनकी सारी नेकियां भी पीछे ज़ाया हो जाएंगी। यानी ये जो हाजियों को पानी पिलाते थे, ये जो बैतुल्लाह की देखभाल करते थे, अल्लाह फरमाते हैं ये सारा कुछ किस लिए ज़ाया हो जाएगा, क्योंकि ख़ुद इन्होंने अपनी जानों पर कुफर की गवाही दी। यानी अल्लाह के रसूल के अच्छी तरह आगाह कर देने के बाद, इंतज़ार कर देने के बाद इन्होंने क्या किया, इन्होंने कुफर को तरजीह दी। अल्लाह के रसूल की तालीमात को और आप की रिसालत का इनकार कर दिया। अल्लाह फरमाते हैं अब ये अल्लाह के घर में दाखिल नहीं हो सकते, ये इनके सारे पीछे अमाल ये ज़ाया हो जाएंगे, ये जहन्नमी हैं और हमेशा इस जहन्नम में रहेंगे। इन्नमा यामुरु मसाजिदल्लाहि, बेशक अल्लाह की मस्जिदों को तो वो आबाद करते हैं, मन आमना बिल्लाहि, जो ईमान रखते हैं अल्लाह पर, वल यौमिल आखिरी, और यौम आखिरत पर, व अकामस्सलाता, और नमाज कायम करते हैं, व आतज़्ज़काता, और ज़कात अदा करते हैं, वलम यख्शा इल्लल्लाह, वो नहीं डरते अल्लाह के सिवा किसी से, फ़आसा, पस उम्मीद है, हो सकता है, उलाइका अन यकूनु मिनल मुहतदीन, के ये लोग हों हिदायत याफ्ता। यानी अब अल्लाह फरमा रहे थे, पीछे अल्लाह ताला ने फरमाया है कि अब इनके ऊपर अज़ाब आने वाला है। तो पीछे जो कमज़ोर मुसलमान थे वो सोचने लगे कि यानी ये हमारे करीबी रिश्तेदार, अल्लाह ताला इन्हें मोहलत क्यों नहीं देते, ये तो खाना काबा की वो सफाई सुथराई करते हैं और हाजियों को पानी पिलाते हैं, हमेशा से ये खाना यानी बैतुल्लाह की देखभाल करते आए हैं। अल्लाह ने फरमाया नहीं, ये मुशरिकीन इस बात की यानी इनको इजाज़त नहीं है, जायज़ ही नहीं है मुशरिकीन के लिए कि ये अल्लाह की मस्जिदों को यानी बैतुल्लाह ख़ास तौर पर, बाकी अमूमी तौर पर सारी मस्जिदें इनको तौहीद परस्त लोग ही आबाद कर सकते हैं। मुशरिकीन जो अपनी जानों पर शिर्क की गवाही दें, उनके लिए जायज़ ही नहीं है कि वो अल्लाह के घरों में दाखिल हों। अल्लाह फरमाते हैं जो इन्होंने कुछ नेकियां की वो भी ज़ाया हो जाएंगी। बेशक अल्लाह की मस्जिदों को तो वो लोग आबाद करते हैं जो अल्लाह पर ईमान रखते हैं, यौम आखिरत पर, साथ नमाज अदा करते हैं और ज़कात अदा करते हैं और अल्लाह के सिवा किसी से भी नहीं डरते। यही लोग हैं कि यानी इसमें अल्लाह फरमाते हैं उम्मीद छुपी हुई है, फ़ासा में, ये लोग हैं जो हिदायत याफ्ता हैं। अजा अल तुम सिकायातल हाजी व इमारतल मस्जिदिल हरामी, क्या तुमने बना लिया है हाजियों को पानी पिलाना और मस्जिद को आबाद करना, मस्जिदिल हराम को, कामन आमन बिल्लाही, वैसा ही समझ लिया है जैसा ईमान लाए, का तरह मन उसकी तरह, आमना जो ईमान लाए, बिल्लाही अल्लाह पर, वल यौमिल आखिर, और यौम आखिरत पर, व जाहदा, और वह जिहाद करे, कोशिश करे, फ़ी सबीलिल्लाह, अल्लाह के राह में, ला यस्तवूना इंदल्लाह, ये अल्लाह के यहाँ बराबर नहीं हो सकते, वल्लाहु ला यहदिल कौम ज़ालिमीन, और अल्लाह ज़ालिम कौम को, मुशरिक कौम को हिदायत नहीं देता। अल्लाह फरमाते हैं तुम जो कहते हो कि ये खाना काबा की यानी वो करते हैं, देखभाल करते हैं, हाजियों को पानी पिलाते हैं और मस्जिद की सफाई सुथराई करते हैं, तो क्या तुमने उनके बराबर कर दिया है जो यानी ईमान रखते हैं अल्लाह पर, यौम आखिरत पर, और उसकी राह में कोशिश करते हैं, और ये दोनों बराबर नहीं हो सकते अल्लाह के यहाँ। और अल्लाह ऐसी ज़ालिम यानी ऐसी मुशरिक शिरक करने वाली कौम को हिदायत नहीं देता। यानी ज़ालिम क्या है, यानी ज़ालिम वो होते हैं जो अपनी जानों पर जुल्म करते हैं। वो जो भी जुर्म कर रहे होते हैं उसका असर किस पर हो रहा होता है, इंसान के ऊपर खुद हो रहा होता है। जो भी जुल्म करता है वो खुद अपने ऊपर ही जुल्म कर रहा होता है। अल्लाज़ीना आमनु, वो लोग जो ईमान लाए, वह हाजर, और जिन्होंने हिजरत की, वजाहद, जिन्होंने जिहाद किया, फ़ी सबीलिल्लाह, अल्लाह की राह में,
اب یہ کون ہے؟ مکہ کے مسلمان صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ پر ایمان لائے اور جنہوں نے مکہ چھوڑ کر ہجرت کی، وجاہدوا، اور جنہوں نے جہاد کیا اپنی جسم مال سے، جانوں سے، ہر چیز سے جہاد کیا، فی سبیل اللہ، اللہ کی راہ میں، بے اموالہم، اپنے مالوں سے، وانفسہم، اپنی جانوں سے، اعظم درجات عند اللہ، ان صحابہ کے درجات بڑھے ہوئے ہیں اللہ کے ہاں، وَأُولَئِكَ هُمُ الْفَائِزُونَ، اور یہی لوگ ہیں جو کامیاب ہوں گے۔ سبحان اللہ۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یہ ہیں جو ایمان لائے اللہ پر اور اس کے رسول پر، کتابوں پر، اور جنہوں نے ہجرت کی، مکہ چھوڑ دیا، جنہوں نے جہاد کیا اپنے مالوں اور جانوں سے، ایسے لوگوں کے درجے بڑے ہوئے ہیں اللہ کے ہاں، یہی لوگ ہیں جو کامیاب ہوں گے۔ یبشرہم بربہم، خوشخبری دیتا ہے انہیں ان کا رب، برحمت منہ، اپنی طرف سے رحمت کی، ورضوان، اور اپنی طرف سے رضا کی، وجنت لہم، اور اپنی اس جنت کی، فیہا لہم، ان کے لیے، فیہا نعیم مقیم، جس میں ہمیشہ رہنے والی نعمتیں ہوں گی۔ سبحان اللہ۔ اللہ فرماتے ہیں یہ ہیں میرے مومن لوگ اور یہ ہیں میرے نبی کے صحابہ لوگ، ان کے لیے ہمیشہ کی جنت ہوگی، نعمتیں ہوں گی، خالدین فیہا ابدا، یہ ہمیشہ اس جنت میں رہیں گے۔ ان اللہ عندہ اجر عظیم، بے شک اللہ کے پاس بہت بڑا اجر ہے۔ یعنی یہاں پر جو دوسرا مرحلہ تھا وہ ختم ہو جاتا ہے۔ اب اللہ فرما رہے ہیں، یعنی اللہ فرما رہے ہیں کہ تم لوگ جو صحابہ ہو، تو تم صحابہ میں سے جو بھی آگے ہے کہ یہ تمہارے اوپر پابندی لگ رہی ہے، چونکہ یہ عذاب تمہارے ہاتھوں سے آنا ہے کافروں کے اوپر، اب یہ کافر سامنے تمہارے اپنے قریبی رشتہ دار ہیں، تو اللہ آگے فرما رہے ہیں یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والے لوگو، لا تتخذوا آباءکم، تم مت بنانا اپنے باپوں کو، و اخوانکم، اور اپنے بھائیوں کو، اولیاء، اپنا دوست، ان استحبوا الکفر، اگر یہ پسند کریں کفر کو، علی الایمان، ایمان کی نسبت، یعنی یہ مسلمانوں پر پابندی لگ رہی ہے کہ اگر یہ جو تمہارے اپنے قریبی مسلمان ہیں، اس موقع پر جب اللہ کا حکم آ چکا ہے، تو اللہ کے اس حکم کے موقع پر تم اپنے آباء و اجداد یعنی باپ دادا کو، اپنے بھائیوں کو اپنا دوست یا سرپرست نہیں بنا سکتے، ان سے آپ دوستی اور محبت نہیں رکھ سکتے۔ کیوں نہیں رکھ سکتے؟ اگر وہ پسند کریں کفر کو، علی الایمان، ایمان کی نسبت، ومن یتولہم منکم، جو بھی تم میں سے ان سے دوستی کرے گا، فاولئک ھم الظالمون، یہی لوگ ہیں جو ظالم ہیں، مشرک ہیں۔ اب ان میں سے یعنی جن کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مکمل طور پر آگاہ کر دیا، یعنی انذار اور بشارت تک پہنچا دیا، سنا دی، حجت تمام ہو گئی جن پر، اب یہ لوگ اگر کفر کو پسند کرتے ہیں تو اب تمہارا ان لوگوں سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ اللہ فرماتے ہیں جو بھی ان سے دوستی کرے گا وہی لوگ ظالم ہو جائیں گے۔ قل، کہہ دیجئے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان سے، ان کان آباؤکم و ابناؤکم، کہہ دیجئے کہ اگر تمہارے آباء و اجداد یعنی تمہارے باپ، ماں باپ، و ابناؤکم، اور تمہارے بال بچے، بیٹے، و اخوانکم، اور تمہارے بھائی، و ازواجکم، اور تمہاری بیویاں، و عشیراتکم، اور تمہارے رشتہ دار، و اموال اقترفتموہا، اور وہ مال جو تم نے بڑی محنت سے کمائے، و تجارت تخشون کسادہا، وہ تجارت، وہ کاروبار جس کی مندی سے یا جس کے گھاٹے سے یا ناکامی سے تم ڈرتے ہو، و مساکن ترضونہا، وہ تمہیں گھر جو بہت پسند ہیں، احب الیکم، اگر تمہیں محبوب ہیں، من اللہ، اللہ کی نسبت، اللہ سے، و رسول ہی، اور اس کے رسول سے، و جہادن فی سبیل ہی، اور اللہ کے راہ میں جہاد سے، فتربصوا، پس تم انتظار کرو، حتی یاتی اللہ بامری، یہاں تک کہ اللہ کا حکم، اللہ کا فیصلہ آ جائے، واللہ لا یہدی القوم الفاسقین، اللہ ایسی نافرمان قوم کو ہدایت نہیں دیتا۔ یہ وہ امتحان تھا جس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ دو چار ہوئے، اس سے گزرے، پوری زندگی دین اسلام میں انہوں نے گزاری۔ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اگر تم لوگوں نے اپنے ان رشتوں کو محبوب رکھا، اپنی ان چیزوں کو محبوب رکھا، تو کیا ہوگا؟ فتربصوا، پس تم انتظار کرو، حتی یاتی اللہ بامری، یہاں تک کہ اللہ کا حکم، اللہ کا فیصلہ آ جائے،
واللہ لا یہدی القوم الفاسقین، اللہ ایسی ہدایت نافرمان قوم کو ہدایت نہیں دیتا۔ یعنی تمہارا بھی رزلٹ ویسا ہی ہو جائے گا، تم یکساں ہو جاؤ گے، تم ایک جیسے ہو جاؤ گے۔ اگر تم نے ان رشتوں کو محبوب رکھا تو اللہ تعالیٰ پھر تمہیں فاسقوں میں نعوذ باللہ شامل کر دے گا۔ یہ بہت بڑا امتحان تھا جو صحابہ پر آیا، ایک طرف رشتے تھے اور دوسری طرف اللہ۔ صدق اللہ العظیم۔ تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ آمین یا رب العالمین۔